दोस्तों, पुराने ज़माने में एक राजा हिंदुस्तान में राज करता था। इसका नाम राजा नंद था। ये राजा बहुत नेक, मेहरबान और इंसाफ करने वाला था। लेकिन इसमें एक बुराई ये थी कि वो नजूमियों की बात बहुत मानता था। एक दफ़ा का जिक्र है कि राजा नंद के यहाँ एक लड़का पैदा हुआ। इसके पैदा होने पर बहुत खुशियां मनाई गई। मगर जब राजा ने नजूमियों से इस बच्चे की किस्मत का हाल पूछा तो उन्होंने कहा, हजूर, अगर ये बच्चा आपके यहाँ रहा तो मुल्क पर बड़ी तबाही आएगी, लड़ाइयाँ होंगी, काल पड़ेगा और बीमारी फैलेगी। राजा बहुत परेशान हुआ। बहुत देर तक सोच सोच कर इसने कहा कि मैं अपनी रियाया को तबाह होने नहीं देख सकता। मैं इस बच्चे को अपने से जुदा करूंगा। चुनांचा पास ही एक जंगल में राजा ने एक झोपड़ी बनवा कर अपनी रानी और नन्हे बच्चे को इसमें भेज दिया। चूंकि नजूमियों ने ये भी कह रखा था कि राजा उन्हें खाने पीने के लिए भी कुछ ना दे, इसलिए बेचारी महलों की रहने वाली रानी शहर में से मांग तांग कर अपना और अपने बच्चे का पेट पालती थी। बच्चा बड़ा हुआ। बचपन ही से ना इसके पास खिलौने थे, ना अच्छा खाना और ना पहनने को मिलता था। इसलिए वो मजबूत, मेहनती और ताकतवर निकला। राजाओं के लड़कों की तरह सुस्त, कमजोर और नाजुक ना था। जब वो छोटा था तो माल दिन भर रात भर इसकी खिदमत करती थी। जब वो बड़ा हुआ तो अपनी माँ की बहुत खिदमत करने लगा। ये लड़का जंगल में मुसाफिरों से बहुत सी बातें सीखा करता था और हर रोज फकीरों का भेष बदल कर शहर में जाता और वहाँ हर किस्म के कामों को ध्यान से देखकर अपनी वाकफियत बढ़ाता। इस वक्त इस लड़के की उम्र 16 साल थी। इसी जंगल के पास में एक जुलाहा रहता था जिसकी सारी उम्र एक ही कपड़ा बुनने में गुजर गई थी। वो एक सोने चांदी के तारों की सारी बुना करता था। इसने अपनी सारी जायदाद बेचकर सारी के लिए सोना खरीद लिया और जब 1 लाख रुपए इसके सारी के बनाने पर खर्च हो चुका तो सारी पूरी बनकर तैयार हो गई। जुलाहा सारी लेकर राजा नंद के पास पहुंचा और इससे अर्ज की, हजूर के पास सारी दुनिया की अच्छी चीजें हैं। मैंने एक ऐसी साड़ी तैयार की जो दुनिया की सब साड़ियों से अच्छी है। हजूर इसे खरीद लें। राजा ने पूछा, इस साड़ी की क्या कीमत लोगे? जुलाहे ने कहा, हजूर इसकी कीमत 2 लाख रुपए है। राजा ने जब इतनी ज्यादा कीमत सुनी तो बहुत नाराज हुआ। इसने सारी को आंख उठाकर भी ना देखा और जुलाहे से कहा कि जाओ, हम नहीं खरीदते। बेचारा जुलाहा बहुत गमगीन हुआ। इसने अपनी सारी जायदाद इस साड़ी की बनाने में सर्फ कर दी थी और वो समझता था कि इसकी बहुत बड़ी कीमत मिलेगी। लेकिन राजा ने इसकी तमाम उम्मीदों पर पानी फेर दिया। जब जुलाहा हाथ में साड़ी लेकर सर झुकाए उदास अपने घर जा रहा था तो रास्ते में वही लड़का इसे मिला। जब लड़के ने सुनहरी साड़ी जगमग जगमग करती हुई देखी तो वो बहुत खुश हुआ और बोला, मियाँ जुलाहे, ये साड़ी कितने की दोगे? जुलाहे ने कहा, जाओ मियाँ लड़के, इस वक्त मैं बहुत गमगीन हूँ, मुझसे दिल लगी ना करो। तुम इसे क्या खरीदोगे? झोंपड़ी में रहना और महलों के ख्वाब देखना तुम्हारे पास एक पिचदाम भी नहीं और ये सारी 2 लाख रुपए की है, तो इससे तुम्हारे बाप भी नहीं खरीद सकता। तुम क्या खरीदोगे? लड़के ने कहा, ओहो बड़े मियाँ, जब राजा नंद सारी दौलतमंद शख्स इसे ना ले सका और 2 लाख रुपए ना दे सका तो तुम इसे और कहाँ बेचोगे? हिंदुस्तान भर में तो और कोई ऐसा अमीर दिखाई नहीं देता जो इसे ले लेगा। तुम इसे संदूक में रख छोड़ोगे और ये पड़ी पड़ी खराब हो जाएगी। इससे अच्छा तो ये है कि तुम ये साड़ी मुझे दे दो
اور میں تمہیں لکھ دیتا ہوں کہ جب میں راجا ہو جاؤں گا تو تمہیں 2 لاکھ کی جگہ 3 لاکھ روپے دوں گا۔ جولاہے نے سوچا بات تو ٹھیک ہے، آخر کبھی تو یہ لڑکا اپنے باپ کی جگہ راجا ہوگا، بس اسی وقت میری قسمت چمک جائے گی اور 3 لاکھ روپے ایک دم ہاتھ آ جائیں گے۔ یہ سوچ کر اس نے ساڑی شہزادے کے حوالے کی اور اس سے اقرار نامہ لکھوا لیا۔ لڑکے نے ساری اٹھائی اور گھر جا کر اپنی ماں یعنی رانی کو دے دی۔ وہ بہت خوش ہوئی اور پوچھا بیٹا یہ کہاں سے لائے؟ لڑکے نے سارا قصہ سنایا اور کہا اماں میں کبھی تو راجا ہی ہو جاؤں گا۔ دوسرے دن جب رانی شہر کو چلی تو لڑکے نے کہا اماں یہ ساڑی باندھ کر شہر میں جاؤں؟ چنانچہ رانی نے ساڑی باندھ لی اور شہر کو چل دی۔ جس وقت وہ راجا کے محل کے نیچے سے گزر رہی تھی تو دوسری رانیوں نے اسے محل کی کھڑکی سے دیکھا، بس جل ہی تو گئی۔ جھٹ بھاگی بھاگی راجا کے پاس گئی اور رو رو کر کہا کہ تم نے کنور کی ماں کو تو لاکھوں روپے کی سنہری ساڑی دے رکھی ہے مگر میری خبر بھی نہیں لیتے۔ راجا حیران تھا۔ اس نے جواب دیا کہ میں نے تو کوئی ساڑی اسے نہیں دی، تم نے یوں ہی خواب میں دیکھا۔ جب دوسری رانی نے راجا کو اچھی طرح سمجھایا تو راجا نے اپنی پہلی رانی کو بلا کر پوچھا کہ یہ سنہری ساڑی تمہارے پاس کہاں سے آئی؟ رانی نے کہا کہ مجھے تو کنور نے لا کر دی ہے۔ بادشاہ اور بھی حیران ہوا کہ اس کنگال لڑکے نے کہاں سے ایسی ساڑی کی قیمت دے دی۔ فوراً وزیر کو بلایا اور حکم دیا کہ کنور کو بہت جلد حاضر کرو۔ وزیر بہت عقل مند تھا، وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ یہ لڑکا بہت دانا اور ہوشیار ہے، اس لیے وہ 100 سوار ساتھ لے کر گیا اور کنور کو بہت عزت و شان کے ساتھ دربار میں لایا۔ لڑکا گھوڑے سے اترتے ہی اپنے باپ راجا نند کے قدموں پر گر پڑا۔ بادشاہ نے اس لڑکے کے پیدا ہونے کے بعد اب تک اسے نہیں دیکھا تھا۔ جب وہ پاؤں پر آ گرا تو راجا اس کی خوبصورتی اور عقل و تمیز پر بہت خوش ہوا۔ لڑکا آداب بجا لا کے کھڑا ہو گیا تو راجا نے اس سے پوچھا بیٹا تم نے جولاہے کی ساڑی کی قیمت کہاں سے دی؟ لڑکے نے ہاتھ باندھ کر عرض کی حضور میں نے اسے 3 لاکھ روپے دینے کا اقرار نامہ لکھ دیا ہے۔ راجا نے پوچھا تمہیں کس طرح معلوم ہے کہ تم اپنا وعدہ پورا کرو گے؟ لڑکے نے عرض کی حضور مان لیجئے میں مر جاؤں یا جولاہا مر جائے تو روپے دینا ہی نہ پڑے۔ جب لینے والے اور دینے والے میں سے ایک آدمی نہ ہو تو لین دین کیوں ہو سکتا ہے؟ اگر یہ دونوں باتیں نہ ہو تو خدا آپ کو سلامت رکھے، شاید کسی وقت میں راجا بن جاؤں، بس اس وقت میں جولاہے کو ساری قیمت ادا کر دوں گا۔ راجا نے جب اپنے نوجوان بیٹے کا ایسا اچھا جواب سنا تو بہت خوش ہوا اور اسے گلے سے لگا لیا۔ اسی وقت حکم دے دیا کہ رانی اور کنور پھر محل میں لائے جائیں۔ لڑکا اور اس کی ماں دونوں پھر اسی شاہی محل میں لائے گئے اور وہ وہاں شان و شوکت کے ساتھ رہنے لگے۔ 2-4 سالوں کے بعد ہی راجا نند مر گیا، اس کا بیٹا اس کی جگہ راجا بنا۔ غریب جولاہے کی قسمت جاگ اٹھی اور اس نے 3 لاکھ روپے لے کر اپنی باقی عمر عزت و آرام سے بسر کی۔